बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद काला रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अज़ीज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की दुआ एक बेहतरीन वजीफ़ा है, बेहतरीन इस्तग़फ़ार है और बेहतरीन दुआ है। ये जो बड़ी मशहूर आयत है कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। ये जितनी मशहूर और पॉपुलर दुआ है और इसको ख़ास कर बर्र-ए-सग़ीर में तो ये कहा जाता है कि ये आयत करीमा है। इसे लोग 1.25 लाख ख़त्म करने के बारे में जानते हैं कि 1.25 लाख बार पढ़ो तो ये बड़ी जलाली दुआ है और फिर आपके सारे काम आसानी से हो जाएंगे। ये चीज़ जो है कहीं सुन्नत से नहीं है, इसे सीधा सीधा बिदअत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तादाद नहीं बताई कि कितनी बार पढ़ना है, लेकिन ये ज़रूर बताया है कि जब भी पढ़ो दिल से पढ़ो, दिल जमई से पढ़ो, सुकून से पढ़ो, सोच समझ के मांगे। ख़ासकर हम अजमी लोगों के लिए, अरबियों को तो चलिए मालूम है माने, लेकिन जब हम इसके माने पर तवज्जो करके करेंगे तो अल्लाह की खशियत, अल्लाह के जो अल्लाह रब्बुल आलमीन है उसका तक़वा हमें नसीब होता है। ये बिल्कुल भी मशहूर नहीं है कि आपने 1.25 लाख पढ़ना, बिल्कुल भी नहीं, मगर जब पढ़िए दिल से पढ़िए। अब आप देखिए इसमें बेहतरीन अंदाज में यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी गलती तस्लीम करके और अल्लाह की जो बेहतरीन क्वालिटी, जिस सिफ़त से अल्लाह बड़ा खुश होता है, उस सिफ़त को, उस क्वालिटी को वसीला बनाकर अपने लिए मग़फ़िरत का एहतमाम किया। जैसे ला इलाहा इल्ला अंता, नहीं है कोई माबूद तेरे सिवा, तू पाक है, तू पाक है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन से क्या कह रहे हैं? पहली बात तो ये कि कोई माबूद नहीं सिवाय तेरे। अल्लाह को ये जुमला ही बहुत पसंद है, ला इलाहा इल्ला अंता। ये बहुत ही ज़्यादा अल्लाह के वहाँ पसंदीदा है। अल्लाह को ये बार बार तकरार के साथ बोलते रहे, अल्लाह को खुश करने का सबसे आसान ज़रिया है। उसके बाद क्या कह रहे हैं? तू पाक, सुबहानका, यानी तू तो पाक है अल्लाह, तेरे अंदर कोई नुक्स, कोई लेकिन, कोई कमज़ोरी, कोई कमी कुछ नहीं है, तू गलती नहीं कर सकता है, पाक है तू। बेशक मैं ज़ालिमों में से हूँ, यानी बेशक मैं तो तेरा बंदा, तेरी तख्लीक, तेरी मखलूक, तो मैं तो ख़ता करूँगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब ऐसा बंदा मांगता है तो अल्लाह जलाल में आते हैं, अल्लाह को बहुत खुशी होती है और फिर उनकी मग़फ़िरत होती है। तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी मग़फ़िरत का एहतमाम इस दुआ के साथ किया था। सूरह साफ़ात में आता है 142 और 143 में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, अब अगर वो तस्बीह करने वालों में से ना होता तो रोज़े क़यामत तक उसी मछली के पेट में रहता, यानी वो मछली का पेट उनकी कब्र बन जाती। अब ये देखिए इतनी बड़ी सज़ा उनको क्यों मिली? ये यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह का हुक्म आने से पहले वो इतने बद्दिल हो गए थे अपनी कौम से। जब उनको हिदायत की तरफ बुला रहे थे, वो कौम उनको सुन के नहीं दे रही थी। अब उनको एज़ ए पैगम्बर उनको पता चल गया था कि अब ये अज़ाब के मुस्तहिक हो गए हैं, मगर अभी अल्लाह की तरफ से हुक्म आया नहीं था और वो बस्ती छोड़कर निकल गए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो अज़ाब ले आया था, लेकिन जब यूनुस अलैहिस्सलाम निकल गए तो अल्लाह ने वो अज़ाब को उल्टा फेर दिया और ये वजह बन गई कि जब मेरा पैगंबर वहाँ नहीं है तो ये अब अज़ाब के मुस्तहिक, उनको एक और मौका मिल गया। और यूनुस अलैहिस्सलाम कोई नाफरमानी नहीं की थे नऊज़ बिल्लाह, बस ये ख़ता हो गई थी कि वो ऑर्डर आने से पहले ही वो हल गए थे, अपनी जगह से हट गए थे, जबकि ऑर्डर आने के बाद करना था। तो जब वो निकले और वो एक सफ़र के लिए निकल गए, कश्ती में बैठे तो कश्ती जो है हिचकोले खाने लगी। देखिए अल्लाह अपनी आर्मी से कैसे काम करवाता है। अल्लाह की फ़ौज कौन है? ये जहाज़, ये समुंदर, ये सब कुछ अल्लाह के इज़्न से, बस कुन और फ़यकुन की देरी। अब वो कश्ती हिचकोले खाना शुरू हो गई। तो उसमें किसी ने कहा कि इसमें कोई ज़रूर हमारे बीच में कोई ऐसा बंदा है जिसने कोई गलती करके भागा हुआ ग़ुलाम है।
تو قرآن نکالے، قرآن یونس علیہ السلام کے نام پہ نکلا، تو ان کو اٹھا کے پانی میں دریا میں پھینک دیا گیا۔ جب ان کو سمندر میں پھینکا گیا تو وہ مچھلی نے ان کو نگل لیا۔ اب آپ سوچئے سمندر کا اندھیرا، سمندر کے اندھیرے کے بارے میں اب جا کے سائنٹسٹ لوگ بتانے لگے ہیں کہ کس قدر اندھیرا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے۔ اور پھر وہ مچھلی کا پیٹ، اور مچھلی ایک ایسی جانور ہے، آبی جانور ہے کہ جس کے دانت وہ چبا کے نہیں کھاتی، وہ نگل لیتی ہے۔ وہ جو ویل مچھلی ہے وہ نگل لیتی ہے، اور نگلنے کے بعد جو اس کے پیٹ میں اس کا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے وہ کچھ ایسا سلنڈر جیسا ہوتا ہے جو گول گول گھماتا ہے، اور اس کا جو انزائم نکلتا ہے اس سے وہ چیزوں کو گلاتا ہے۔ تو یونس علیہ السلام اندھیرے پہ اندھیرا، اور اس میں پیٹ، مچھلی کے پیٹ میں سوچے کس قدر اندھیرا، کس قدر پچ ڈارک اندھیرا۔ اور اس وقت ان کو یہ خیال آتا ہے کہ ضرور میں نے یہ کام کیا تھا، تو فوراً وہ امید کس سے لگاتے ہیں؟ اللہ سے، کہ لا الہ الا انت۔ سوچی اس قدر گہرائی میں، سمندر میں، مچھلی کے پیٹ سے اللہ سنتا ہے، تو کتنی ہماری دعا سنے گا اگر ہم اس طرح سے مانگے کہ لا الہ الا انت، نہیں ہے کوئی معبود تیرے سوا، پاک ہے تو ہر غلطی، ہر کمی، ہر لیکن سے، اور انی کنت من الظالمین، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں۔ تو ہم جب کوئی گناہ، کوئی معصیت، کوئی خرابی کرتے ہیں تو بے شک ہم اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں۔ تو اس دعا سے مانگیے، یہ بہترین وظیفہ ہے اور بہترین استغفار ہے، اور اللہ کی خاص کوالٹی کے ساتھ پکارنے کا یہ ایک بہت بڑی، بہت کامیاب دعا ہے۔ اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم یعنی متفقن علیہ یہ حدیث کا مفہوم ہے کہ التحیات اور درود کے بعد جب آپ نماز پڑھیں، چاہے سنت فرض جب بھی پڑھیں، التحیات اور درود کے بعد دعا مانگے، دعا عطا کی جائے گی۔ اور اس تمام دعاؤں میں جو آپ کو مانگنا ہے آپ مانگیں، لیکن یہ چھوٹی سی دعا یہ بھی شامل کر لیں کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ اس سے انشاءاللہ ہماری تمام پریشانی، تمام خوف، تمام گھٹن، تمام جو کمی ہے سب دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ کتنی بھی بڑی مصیبت کیوں نہ ہو، اس دعا سے دور ہوگی۔ سوچئے اتنی بڑی تو ہماری مصیبت نہیں ہوگی نا کہ جو یونس علیہ السلام کے ساتھ تھی، اس قدر ڈارکنیس میں انہوں نے اللہ کو پکارا تھا۔ تو یہ دعا، یہ قیمتی وظیفہ اور یہ قیمتی استغفار آج سے ہمارا معمول ہونا چاہیے، لیکن اس میں ہمیں یہ خاص خیال رکھنا ہے کہ کوئی تعداد کی فکر نہیں کرنی ہے۔ آپ صبح پڑھ لیں، دوپہر پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، آپ سفر میں پڑھ لیں، آپ شاپنگ کرنے گئے ہوں وہاں کوئی چیز دیکھ کے آپ کو کوفت ہو رہی ہے، آپ نے یہ ذکر کرنا شروع کر دیں۔ آپ کہیں بھی گئے ہیں، کوئی مسئلہ ہو رہا ہے تو فوراً دل جمعی کے ساتھ پڑھ لیں۔ اچھا، اس میں دعا میں کوئی پروٹوکول بھی نہیں کہ آپ کو وضو ہونا چاہیے تو قبلہ رخ ہونا چاہیے، کوئی قسم کی کوئی قید نہیں ہے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور بے انتہا دل کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اور جب پڑھیں تو یہ ضرور سوچیں کہ لا الہ الا انت، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور بے شک وہ پاک ہے، سبحانکا، وہ پاک ہے، اور انی کنت من الظالمین، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ تو جب یہاں پر پہنچے تو آپ اپنے جو بھی ریسنٹلی آپ نے گناہ کی یا کمی کی یا جو بھی کچھ ہوا، آپ کے ساتھ معاملہ ہوا، اس کو مد نظر رکھیں اور اپنے رب کے حضور اس سے بات کرتے ہوئے یہ دعا مانگتے رہیں۔ انشاءاللہ آسانی ہوگی، اور ہمارے لیے بے انتہا آخرت کا یہ بہت بڑا ذخیرہ ثابت ہوگا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلے ہوئے الفاظ ہیں کہ جو دعا اس کے بعد مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، اس میں اسم اعظم ہے۔ تو یہ دعاؤں کا اہتمام کریے گا انشاءاللہ، خوب دعاؤں میں یاد رکھیے، تمام پریشانی، مصیبت، اب اس سے چھٹکارا پائیے، نجات پائیے۔ جزاک اللہ خیر، شکراً۔